टेक्नोलॉजी से वहाँ के जो प्रोफेसर और इंजीनियर जनाब मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब हमारे बीच मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि जनाब वाला स्टेज पर आए और अपनी कीमती बातें हम सबके सामने पेश करें। तालियों के साथ स्वागत करें। बहुत खुशी होती है जब कोई जवान सामने आकर कुछ अच्छा करने की कोशिश करता है। आप सबसे पहले एक बात पर गौर करें, जिस कौम का, जिस उम्मत का सबसे पहला अल्फाज, सबसे पहला वही जो आया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो था इल्म पर। आप सोचे कि हमें किस मकसद के लिए भेजा गया था और हम आज कहां पर हैं। जिस कौम के लोगों को इल्म की तरफ बढ़ना था, हम अपने बच्चों को होटलों में काम करने के लिए और दीगर पता नहीं दुनियावी हिर्स व हवस के लिए कहां नहीं भेजते हैं। सोचिए और गौर कीजिए कि ऐसे मुआशरे में जिस चीज के लिए हम आए थे, जिस चीज के लिए हमें भेजा गया था, क्या वाकई हमें उस पर गौर फिक्र करना चाहिए। अगर ऐसा जवान अगर इस चीज पर थोड़ी सी कोशिश करता है तो वाकई ये तारीफ काबिल है कि हम जो मेरे प्यारे दोस्त जनाब असलम साहब, जो मेरे साथ वक्त गुजारा इन्होंने और मैं इनका बहुत ही करीबी हूँ, मुझे बहुत खुशी होती है कि इल्म के मैदान में इन्होंने जो काम करना शुरू किया है, अल्लाह ताला इसको आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए और इसके इस इदारे को चार चांद करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इंशाल्लाह करेगा। जिस काम पर दिल से खिदमत की गिरफ्त से कोई चीज खोला जाए तो अल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह उस पर जो है जरूर कामयाबी अता फरमाएगा। और सबसे बड़ी बात जो अभी पिछले एक मौलाना ने बात कही थी कि हमारा मिजाज ये है कि हम अपने बच्चों को तालीम देते हैं, लेकिन एक ऐसा वक्त आता है जब हम कहते हैं बेटा तुम्हारा मैट्रिक हो गया, बेटा तुमने इंटर कर लिया, बेटी तुमने पढ़ लिया, अब तुम्हारी शादी हो, बेटा अब तुम कमाने को चले जाओ, बेटा अब ये करो, अब वो करो, अब पैसों की जरूरत है। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है, क्योंकि हमारा ईमान कम है कि हम रिस्क देने वाली जात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। इल्म जो बच्चों का पूरा हक है, आप सबसे पहले इल्म को और दुनियावी इल्म के साथ, जो सबसे बड़ी अच्छी बात मुझे देखने को यहाँ मिल रही है, दुनियावी इल्म के साथ दीनी इल्म भी दिया जा रहा है, जो बहुत ही अच्छी बात है। वक्त की कमी है, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आज के मुआशरे में जो हमारे बच्चों को हम कॉन्वेंट में देते हैं, मैं खुद ही एक इंग्लिश स्कूल का तालिब इल्म हूँ, लेकिन मुझे इस बात का अंदाजा है क्योंकि मेरे वालिद साहब ने हमें ऐसा तरबियत नहीं दिया था कि हमको सिर्फ कॉन्वेंट में डाला था। बिलाशुबा आपके बच्चे इंजीनियर बन सकते हैं, बिलाशुबा आपके बच्चे डॉक्टर बन सकते हैं, बिलाशुबा आपके बच्चे साइंटिस्ट बन सकते हैं। किसने कहा कि दीन की तालीम के बगैर आपके बच्चे तालीम याफ्ता बन सकते हैं? अगर आप ये सोचते हैं तो ये गलत सोचते हैं। आपको अपने बच्चे को दीन की तालीम देने के बाद दुनियावी तालीम से किसने कहा था? किसने? आपको एक बात मैं बताता चलूं, शायद इस बात पर किसी ने गौर न किया हो, मैं अपनी जाती राय बताता हूं कि आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस बताई थी कि इल्म हासिल करो अगरचे तुम्हें चीन जाना पड़े। आप इस बात पर गौर करते हैं कि आज से 1000-1500 साल पहले जिस चीन का अल्लाह के नबी ने जिक्र किया है, आप इस बात पर गौर कीजिए। उस दौर में फारस की सरजमीन सबसे बुलंद समझी जाती थी, उस दौर में रोम सबसे आला अफजल था, उस दौर में पर्शिया ईरान सबसे अच्छा था।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چین کی بات کیوں کہی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ سوچئے، آج دیکھیے، آج پورے ورلڈ میں اگر سب سے زیادہ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے مستحب اور جو ہے مضبوط ملک مانا جاتا ہے جو دنیا کی سب سے سستی ٹیکنالوجی فراہم کرتی ہے، وہ چین ہے. غور کیجئے، ایسا نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ صرف دین کا علم حاصل کرو، ایسا تو کوئی بندش نہیں تھا، اور نہ ہے کسی اور قوم میں ایسا نہیں ہوتا. لیکن ہمیں چونکہ یہ سوچ ہو گیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کانوینٹ اسکول میں دیں تو ہمارے بچے بہت اعلیٰ افضل اور IAS افسر بن سکتے، ایسا کچھ نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کو ہر ماحول میں ڈھال سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو آپ اپنے بچوں کو اپنے دینی ماحول میں ڈھالیں. دنیا کو بے شک دینا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن پہلے دین کو دے، پھر اپنے بچوں کو جو ہے دنیاوی علوم سے بھی آشنا کریں. اور آپ کے بچے IAS افسر بن سکتے ہیں، آپ کے بچے انجینئر بن سکتے ہیں. آپ کے بچے ایک چھوٹے سے ادارے سے آپ اپنے تاریخ کو اٹھا کر دیکھیے، کیا APJ عبد الکلام کوئی بڑے یونیورسٹی میں پڑھا ہوا تھا؟ ہمارے جو سب سے بڑے سائنٹسٹ تھے جن کو میزائل مین کہا جاتا ہے، ہندوستان میں سب سے زبردست میزائل اگر کسی نے دیا تو ڈاکٹر APJ عبد الکلام نے دیا تھا. صبح اٹھ کر پیپر بیچا کرتا تھا اور رامیشورم کے ٹرینوں میں پیپر دیا کرتا تھا. اور دوسری چیز کہ خود پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ٹیوشن پڑھایا کرتا تھا. اور پھر وہ بچہ ہندوستان کا صفحے اول کا سائنٹسٹ بنا. کس نے کہا تھا؟ کیا یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم حاصل کرانے کے لیے بہت اعلیٰ ادارے میں پڑھائیں تو آپ کے بچے اچھے بن سکتے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے. اس بات کو غور کیجئے. ہمارے معاشرے میں خاص کر میں ایک بات خصوصی طور پہ کہنا چاہوں گا، ہمارے بچوں کو جو ہے آج ہمارے گارجن کو بہت زیادہ ہو رہا ہے، میں چھوٹی سی بات کر کے ختم کروں گا. ہمارے جو گارجنس ہیں آج کل بہت کم عمر ہے میرا، لیکن تھوڑا بہت تجربہ ہے. میں دیکھتا ہوں کہ آج جو گارجنس ہیں آتے ہیں اور کہتے ہیں میرا بچہ تو بگڑ گیا، میرا بیٹا بگڑ گیا، مجھے گالی دیتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے، میرا گریبان پکڑتا ہے. میرے بھائی ذرا غور کریں، آپ نے اسے کون سی تربیت دی تھی؟ کیا آپ نے دین پڑھایا تھا؟ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں جو دین نہ پڑھا ہو، جو دین کی تعلیم نہ پایا ہو، اس کو ڈسپلن مکمل آ سکتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے. کیونکہ میں نے دیکھا ہے، میں بھی اسی معاشرے کا ایک لڑکا ہوں. تو اپنے بچے کو دینی تعلیم بھی دے، دنیاوی تعلیم بھی دے. اور سب سے بڑی چیز ہے اپنے دل کو بڑا رکھے. اور آپ یہ نہ سوچیں کہ رزق کون دیتا ہے، رزق دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میرے بھائی جناب اسلم صاحب کا، جنہوں نے یہ اسکول کھولا ہے. یہاں پہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ دنیاوی تعلیم بھی اور دینی بھی ہوتی ہے، ایسا بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ ادارہ آگے چل کر آپ کے تعاون سے بہت اچھا کرے گا. جزاک اللہ.